جملہ حاضرین بزم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی سید المرسلین وعلى آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وعلى آله وصحبه بارك وسلم۔ حاضرین محترم، حضرت قاضی گجرات معتمد حضور تاج الشریعہ، خلیفہ حضور تاج الشریعہ حضرت علامہ سید سلیم باپو صاحب قبلہ سے آپ نے حضور سرکار اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی کے تعلق سے انتہائی نادر گفتگو سماعت فرمائی، اور یہ حضرت کی محبت ہے اور سرکار اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی کی نسبت کی قدر ہے کہ حضرت جہاں بھی ملتے ہیں وہ مجھ حقیر فقیر پر اپنی شفقتیں فرماتے ہیں اور اس نسبت سے انتہائی کرم فرماتے ہیں۔ یقیناً انکا لعلی خلق عظیم کی برکت حضرت کے اخلاق میں نظر آتی ہے۔ حاضرین محترم، ابھی خطاب فرما رہے تھے حضرت اور بیان فرما رہے تھے کہ کبھی مفتی اس کو اپنی دارالفتہ سے نکل کر کے بھی اور جدید آلات اور سائنسی آلات اور سائنسی علوم کی بھی تحقیق کرنی پڑتی ہے، تب جا کر کے اس آلے کے صحیح استعمال اور جواز و عدم جواز کا حکم شرع واضح ہوتا ہے۔ اسی طرح کی کچھ باتیں اس زمانے میں ظاہر ہوئی جب ٹی وی ویڈیو کا مسئلہ چل رہا تھا، اور مجوزین نے یہ طعنہ دیا کہ بھئی ایک دارالفتہ میں بیٹھنے والا مفتی، اس کو ان سائنسی علوم سے کیا تعلق، اور جب مجوز اور ٹی وی ویڈیو کی جواز کے قائل نے فتویٰ دیا کہ ویڈیو ٹی وی پر جو تصویریں آتی ہیں اسکرین پر، اس پر لفظ تصویر کا اطلاق ہی نہیں ہوتا اور یہ بالکل جائز ہے، تو حضور تاج الشریعہ نے 16-17 اس مختصر سے فتوے پر معارضات قائم فرمائے، منع قائم کیا، طلب دلیل فرمائی، تو اس کے جواب میں وہ مجوز فرماتے ہیں کہ بھئی یہ ایک تحقیقی مسئلہ ہے، میں نے خود اس
आले की तहकीक की है, माहिरीन से राब्ता कायम किया है, तब जाकर के मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूं। और तंज किया हजरत की तरफ कि भाई एक दारुल इफ्ता में बैठने वाला मुफ्ती वो इन सब बातों से कैसे वाकिफ हो सकता है। तो हजरत ताजुश शरिया ने इस आले की ऐसी तहकीक फरमाई और उनके जो सारे दलाइल थे, और उन्होंने इस वीडियो टीवी के कैमरे को और उसकी स्क्रीन को आईने पर कयास किया था। जिस तरह आईना जो है उस पर इंसान की तस्वीर छप जाती है जब वो उस आईने के सामने आता है, और इंसान की शुआएं जब उस आईने पर पड़ती हैं तो तस्वीर छप जाती है। तो जिस तरह आईने की तस्वीर जायज है, उसी तरह कैमरा जो है वो इंसान की शुआओं को और रेजिस को, जो रेज और किरणें निकलती है, उन रेजिस को और उन शुआओं को वो कैमरा महफूज कर लेता है और बवक्त जरूरत वो उस खास आईना, जो टीवी का खास आईना होता है, उस पर उस तस्वीर को जाहिर कर देता है। तो उनका कहना यह था कि भाई जिस तरह वो आईना की तस्वीर जायज है, उसी तरह इस टीवी वीडियो की स्क्रीन पर आने वाली तस्वीर भी जायज है। हजरत ने इतनी मजबूत गिरफ्त फरमाई इस पर, और इतनी गिरफ्त फरमाई और फरमाया कि आईने पर इसको कयास करना कयास माल फारिक है, और बल्कि सिरे से कयास ही बातिल है, क्योंकि आईने के सामने जो रेजिस होती हैं वो अर्ज होती है, कायम बिल गैर होती है। जब तक कोई भी जानदार उस आईने के सामने रहेगा और उस जानदार की शुआएं उस आईने पर पड़ती रहेंगी, तब वो आईना जो है उसकी तस्वीर दिखाता रहेगा, और जब वो हट जाएगा तो तस्वीर भी खत्म हो जाएगी। इसके बरक्स कैमरा जो शुआएं महफूज करता है, उसकी शुआएं वो अर्ज नहीं रह जाती, वो तो जौहर हो जाती है, वो तो कायम बिनफ्स ही हो जाती है। तो इसको उस पर कयास करना कयास माल फारिक है। तो हाज़रीन मोहतरम यही होता है। मुहतातिन उलमा वो ऐसे आलात से परहेज का हुक्म देते हैं, और अवाम का तो ये हाल है कि अगर इतनी सी इजाजत दी जाए तो वो बाकी इजाजतें तो खुद ही खुद निकाल लेते हैं। खुद जो मुजव्विज़ीन तस्वीर है, जो स्क्रीन पर हाजिर होती है तस्वीर, वो खुद कहते हैं कि वो तस्वीर जो जामिद है और गैर मुतहर्रिक है और कार है, करार पकड़े हुए है, वो तस्वीर हराम है। वो लोग खुद कहते हैं। मगर आप गौर फरमाएं हजरत कि इजाजत दी इसकी, मगर उन्हीं के चाहने मानने वाले या उनकी दलील से इस्तिदलाल करने वाले, उन्होंने बाकी आलात तो खुद ही निकाल लिए। बाकी जवाब बड़ी बड़ी तस्वीरें लेमिनेट करवा करके रखे हुए हैं पीरों की, मशाइख की, और सुबह शाम उसे चूमते हैं। आला हज़रत फरमाते हैं कि बुत परस्ती का आगाज अताया अल कदीर की हुक्म तस्वीर में कि बुत परस्ती का आगाज इसी तस्वीर कशी से हुआ है कि जब कोई
نیک شخص تھا، اس کی قوم اس سے محبت کرتی تھی. جب وہ شخص فوت ہو گیا تو شیطان نے اس کی قوم کے دل میں ڈالا کہ تم اسے مرنے نہ دو، اس کی کوئی تصویر بنا لو اور اس کا احترام کیا کرو. انہوں نے اس کی تصویر بنا لی اور دھیرے دھیرے وہ اس کا احترام کرتے تھے اس تصویر کے ذریعے، اور سایہ دار تصویر کے ذریعے اس کو یاد کرتے تھے، اور دھیرے دھیرے اس کے آگے سجدہ کرنے لگے اور اس کی پرستی کا آغاز ہو گیا. تو حاضرین محترم، یہ علماء حق محتاطین ہوتے ہیں جو سنن و فرائض واجبات کے ساتھ ساتھ سنن و مستحبات پر بھی مضبوطی کے ساتھ عمل کرتے ہیں. حضور سرکار اعلی حضرت نے فرمایا کہ علماء جب مستحبات پر عمل کریں گے تو عوام سنتوں پر عمل کرے گی. علماء سنتوں پر عمل کریں گے تو عوام واجب پر عمل کرے گی. علماء واجب پر عمل کریں گے تب جا کر عوام فرض پر عمل کرے گی، اور اگر علماء فرض کو بھی چھوڑ دیں گے تو عوام گمراہ اور بددین ہو جائے گی. تو علماء کو چاہیے کہ وہ عظیمت پر عمل کریں، تب جا کر کے عوام رخصت پر عمل کرے گی. تو حاضرین محترم، یہ حضرت نے چونکہ دارالفتاء اور بریلی کی دارالفتاء کی مزاج کی بات چھیڑ دی تھی، اس پر یہ چند باتیں میں نے آپ حضرات کی گوش گزار کی. اعلی حضرت نے نہ اصول اور عقیدے میں افراط و تفریط کا شکار ہونے دیا، اور نہ فروع اور عمل میں افراط و تفریط کا شکار ہونے دیا. ہر مسئلہ، کوئی بھی مسئلہ اٹھا کے دیکھ لیں، نہ کسی بزرگ شخصیت سے محبت کے تعلق سے افراط و تفریط سکھائی کہ اہل بیت پاک سے بڑی محبت تھی اعلی حضرت کو تو اس میں افراط کر جاتے. فرمایا کہ اہل سنت کا ہے بیڑا پار، اصحاب حضور نجم ہے اور ناؤ ہے اطرت رسول اللہ. اسی طرح کوئی بھی مسئلہ آپ اٹھائیں، تکفیر کا مسئلہ اٹھائیں، اعتدال، دیابنا کا مسئلہ آیا تو فرمایا کہ ہم مرجئہ نہیں کہ بڑے سے بڑے کافر کو کافر نہ کہیں. جو آدمی کافر ہے اسے کافر کہا جائے گا، اور جو مسلمان ہے اسے مسلمان کہا جائے گا. یہی راہ اعتدال ہے. جو مسلمان کو مسلمان نہیں کہتا اور کافر کو کافر نہیں کہتا، وہ شخص راہ اعتدال پر نہیں ہے، وہ تو افراط و تفریط کا شکار ہے. اور یہ ضروریات دین میں سے ہے کہ کافر کو کافر اور مسلمان کو مسلمان کہا جائے. جب دیابنا کی کفریات کی بات آئی اور ان کفریات میں کسی طرح کی کوئی احتمال کی گنجائش نہ تھی تو اعلی حضرت نے حکم کفر صادر فرمایا اور فرمایا کہ یہی راہ اعتدال ہے. اگر اعلی حضرت خود تکفیر نہ کرتے تو حضرت اعلی حضرت پر لوٹتا کہ جب اعلی حضرت پر واضح ہو چکا تھا ان کا کفر تو اعلی حضرت پر واجب تھا کہ حکم کفر ظاہر فرمائے. اور اسی طرح جب اسماعیل دہلوی کا مسئلہ آیا تو بحکم فقہا 70 سے زیادہ الکوکب الشہابیہ کے اندر کفریات گنوانے کے باوجود بھی بحکم فقہا تکفیر فقہی نقل تو کی مگر تکفیر کلامی سے کف لسان فرمایا ہم احتیاط کریں گے. وہاں اسماعیل دہلوی کی عدم تکفیر کلامی راہ اعتدال تھی اور ادھر دیابنا کی تکفیر کلامی راہ اعتدال ہے. یہ ہے اعلی حضرت. اور پھر آپ فروعیات میں چلے جائیں تو اعلی حضرت اور ان کے دارالفتاء نے کبھی بھی افراط و تفریط کا درس نہ دیا. اب اگر کوئی شخص آ کر کے کسی بھی ملک سے وہ مسلک اعتدال کی بات کرتا ہے اور ایک مشت داڑھی پر کلام کرتا ہے، آلات لہو و لعب میں مبتلا رہ کر کے بھی کہتا ہے یہ مسلک اعتدال ہے،
नाच गाने बाजे बजाने को जायज समझ कर कहता है ये मसला के एतदाल है, और उस पर यूं तफरी करते हैं कि भाई इस मसले में हुक्म जो है वो मुर्तकिब के एतकाद के एतबार से लगाया जाएगा। यानी मुर्तकिब अगर उस मसले को जायज समझता है तो उस पर हुक्म फिस्क नहीं लगेगा, और अगर उस मसले को नाजायज समझता है तो हुक्म फिस्क लगेगा। तो हजरत इस तरह से तो दीन के बागीचे अतफाल बना देना हुआ। और जो फिक़ही गुलशन इमाम आज़म अबू हनीफा ने उसकी तदवीन करके अपने खून से सींचा था, उनके तलामज़ा इमाम मोहम्मद, इमाम अबू यूसुफ, इमाम ज़फ़र ने जिसे अपने खून से सींचा था, और आइम्मा अहनाफ ने अपने खून से सींचा था, उस गुलशन को पूरा बर्बाद कर देना हुआ। जिसको जो जी चाहेगा, जिस फतवे पर चाहेगा अमल करेगा, तो भाई हर चीज जायज हो जाएगी। हर चीज आज के दौर के जो नए आलात हैं अक्सर मसाइल से मुख्तलिफ भी है, तो उसमें कौले राजे होता है, कौले मरजू होता है, मगर एक मुश्त दाढ़ी जो कि आइम्मा अहनाफ के नजदीक वाजिब है, और जो उससे कम रखता है वो फासिक के मुअलिन है। अगर कोई मुफ्ती इस पर हुक्म दे तो ये साफ कहते हैं कि वो तलबीस इब्लीस का शिकार है। तो हाज़िरीन मोहतरम, इस तरह के भी तमाम लोगों से मुहतात रहना है जो आजाद ख्याली और रोशन ख्याली को आम करना चाहते हैं, और हिंदुस्तान के इस पाकीज़ा माहौल को और बर्रे सगीर के माहौल को जहां जहां तक आला हजरत की तालीम पहुंची हुई है, जहां तसल्लुक है और दीन में पुख्तगी है, उसको पामाल कर देना चाहते हैं। और जिस तरह अरब का हाल हो चुका है, मिस्र का हाल हो गया और शाम का हाल हो गया कि न वहां पर तकलीद ही मजबूत है, और हर चीज में मगरिब की इत्तिबा, मगरिब ज़दा हर एतबार से, टाई कोट पैंट और दाढ़ी को बिल्कुल साफ रखना, और इस तरह के सैकड़ों मसाइल सिर्फ मगरिब की इत्तिबा। जो राय और नजरिया यूरोप से उठता है और मगरिब से उठता है, बस उसकी इत्तिबा करना, और शरई मसाइल को जो है वो उसकी तरफ फेर देना। डॉक्टर इकबाल ने क्या कहा कि खुद तो बदलते नहीं, कुरान को बदल देते हैं, किस दर्जा हुए फकीहाने हरम बेतौफीक। और फिक्र अरब को देकर फिरंगी तखय्युलात इस्लाम को हिजाज और यमन से निकाल दो। यही फिरंगी तखय्युलात दे करके ये बर्रे सगीर के माहौल को भी खराब करना चाहते हैं। इस तरह के आजाद ख्याल नाम नहाद मुफ्तियों से परहेज करें जो गैर एहतियात और आजाद ख्याली इस माहौल में दाखिल करना चाहते हैं। बस हाज़िरीन मोहतरम, किसी तफसीली खिताब के लिए हाजिर नहीं आया था, हजरत ने इस बात का आगाज फरमा दिया था, उसकी मैंने उसी के मुताल्लिक कुछ बातें आप हज़रात की गोशगुजार कर दी। अल्लाह ताला हम सबको मजहब मुहज़्ज़ब, मसलक हक, अहले सुन्नत व जमात और मसलक एतदाल, जिसे इस जमाने में पहचान के लिए मसलक आला हज़रत कहा जाता है, उस पर सही माने में अमल करने की तौफीक अता फरमाए।